अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ रूटीन वीकली वीडियोस के साथ। लंबे टाइम के बाद आपसे दोबारा मुलाकात हो रही है। बहुत अरसे से हम लोग लॉन्ग टर्म एंड 2021 पे काम कर रहे थे, बट नाउ अगेन हम लोग अब शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स और थोड़े थोड़े पीरियड को डिस्कस करेंगे। जिस हफ्ते का इस वीडियो में जिक्र करने वाला हूँ ये 27 दिसंबर से 2 जनवरी तक है। 2021 का इब्तदा होगी और इधर से 2020 का इख्तिताम है। आपके लिए खुशखबरियाँ तो स्टार्ट हो ही चुकी हैं। मैंने लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म वीडियोस आपको दी प्लैनेट्स की, उसका लिंक भी नीचे दे दूंगा। जिन लोगों ने अभी तक नहीं देखी उसे ज़रूर एक नज़र देख लीजिए, जिससे आपको 2021 के जो बड़े इवेंट्स हैं आपके लिए, एस्ट्रोलॉजिकल सपोर्ट्स हैं, एस्ट्रोलॉजिकल ताउन आपको मिलेगा, वो आपको उस वीडियोस में अंदाज़ा हो जाएगा। अभी 7 दिनों की बात करते हैं। मार्स आपके 9th हाउस में है। ये स्टूडेंट ल्यूज़ के लिए बहुत अच्छा है। ये खिलाड़ियों के लिए, खिलाड़ी जो ल्यूज़ हों उनके लिए ये बहुत अच्छा है। ये डॉक्टर्स के लिए बहुत अच्छा है। ये स्टॉक एक्सचेंज, ब्रोकरेज, रियल एस्टेट वाले लोगों के लिए, एग्रीकल्चर वाले लोगों के लिए, लाइफ स्टॉक वालों के लिए ये बहुत अच्छा है। मार्स अगर 9th हाउस में हो तो प्रोडक्टिव होता है, प्लान्स पॉजिटिव होते हैं, फिज़िकल एनर्जीज़ मैक्सिमम होती हैं, शॉर्टकट्स मिलते हैं, कानून आपको फेवर करने लगता है, मौसम आपको फेवर करने लगते हैं। सो मार्स इज़ इन आइडियल फॉर्म। तमाम वो लोग जो फील्ड्स मैंने गिनवाई हैं उसमें रिस्क टेकिंग कर सकते हैं। सन आपके कैप्रिकॉर्न हाउस में आपका 6th हाउस बनता है, तो दैट मीन्स सूरज आपकी हेल्थ को एंड आपकी डिसिप्लिनरी साइड को सपोर्ट करने के लिए रेडी है। अगर सूरज आपके 6ठे घर में हो, कैप्रिकॉर्न हाउस में हो, तो आपकी कंसंट्रेशन, जहनी दबाव, कंसंट्रेशन बढ़ेगी एंड जहनी दबाव कम होएगा, प्लेजर लेवल बढ़ेगा, इमोशंस में मैच्योरिटी आएगी, आपके इरादों की कमज़ोरी रिपेयर होने का ये बहुत अच्छा टाइम है। अगर कोई बंदा किसी ऐसी आदत में फंस गया था जिसे वो अपनाना चाहता नहीं था, लेकिन किसी वजह से उसके साथ वो आदत चिपक गई है, ऑल टाइप ऑफ एडिक्शंस, तो रिपेयर करने के लिए जिस तरह की टाइम सपोर्ट हमें चाहिए होती है वो इस वक्त आपको मुयस्सर है, आपके रूलिंग प्लैनेट सूरज की वजह से, सन की वजह से। मरकरी भी सन को ज्वाइन किए हुए है 6th हाउस में। दैट इज़ योर कॉन्सेंट्रेशन, अंदाज़े गुफ्तगू, अंदाज़े सोच, अंदाज़े फ़िक्र बहुत पॉजिटिव, विद मैच्योरिटीज़, विद ब्रेवरीज़, विद ड्यूटीफुलनेस, फ़र्ज़ शनासी जिसे कहते हैं, एहसास जिसे कहते हैं। सो इस अंदाज से सूरज और मरकरी भी दोनों अच्छी पोजीशन पर, स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए भी बहुत अच्छा, हाउस वाइफ्स के लिए भी बहुत अच्छा, जहनी अमराज में मुब्तला ल्यूज़ के लिए भी ये टाइम बहुत अच्छा, टू रिपेयर देमसेल्फ, वो अच्छे अंदाज से इसे डील कर सकते हैं। वीनस 5th हाउस में है ल्यूज़। 5th हाउस द हाउस ऑफ लव एंड केयर, एंड वीनस इज़ लॉर्ड ऑफ लव एंड केयर। दोनों एक ऐसी पोजीशन पर आकर मर्ज हो गए, एक ऐसे एंगल पर वीनस आ गया है कि अगर आप इस वक्त अपनी पसंद की शादी के लिए कुछ कोशिशें करना चाहते हैं, कुछ इरादे रखते हैं और आप ये चाहते हैं कि वो कामयाबी से हमकिनार हों, तो दिस इज़ द सीज़न जिसमें आप प्रपोज कर सकते हैं चीज़ों को, एक तरह से इनिशिएटिव ले सकते हैं, उसका बेस बना सकते हैं। फिर नाराज़ ज़िंदगियों में जो लोग ऑलरेडी कपल्स हैं, ज़िंदगियों के फ़ैसले हो चुके हैं, फैमिली लाइफ परफॉर्म कर रहे हैं, एंड टाइम की नेगेटिविटी की वजह से पिछले कुछ सालों से उनके दरमियान कुछ ज़हनी हम आहंगी में तज़ाद आ गया था, दिमाग या दिल आपस में मिल नहीं रहे थे और वो ल्यूज़ थे, या उनमें से कोई एक ल्यू था, उस कपल में से कोई एक ल्यू था, तो ये वीनस उनकी नाराज़गियों को ख़त्म करने में बहुत अहम रोल अदा करेगा। एंड लॉन्ग टर्म प्लैनेट जुपिटर एंड सैटर्न ये तो अपनी अच्छी पोजीशन पर है। इस हफ्ते एक बड़ा इवेंट भी होने वाला है, फुल मून, जो कि फ्यूल है टुवर्ड योर इमोशंस, टुवर्ड योर सीक्रेट पावर्स, टुवर्ड योर स्पिरिचुअलिटी, टुवर्ड योर सेंसिटिविटीज़, टुवर्ड योर एक्स्ट्रा पोटेंशियल्स। ये फ्यूल है, फुल मून इज़ अ फ्यूल टुवर्ड योर एक्स्ट्रा पोटेंशियल्स। वो आपके 12th हाउस में होगा। अगर चांद कहीं भी हो, पूरा चांद हो, तो वो आपकी जज्बात की निखारने की वजह बनता है। अगर पूरा चांद कहीं भी हो, कभी पर्सनालिटी डेवलपमेंट की वजह बनेगा, कभी आपकी एहसासात को उभारेगा। लेकिन जब पूरा चांद कैंसर हाउस में हो तो वो आपकी स्पिरिचुअलिटी की वजह बनता है, वो आपकी डीप थिंकिंग की वजह बनता है। और ये वाला जो पूरा चांद है जो 30 तारीख को होगा, 30 दिसंबर को,
یہ آپ کے کینسر ہاؤس میں مطلب آپ کے 12th ہاؤس میں ہوگا. دیٹ مینس کہ آپ اپنے آپ کو ڈھونڈ سکیں گے. دیٹ مینس کہ آپ کو اندازہ ہو سکے گا کہ آپ کے مشنز کیا ہیں, آپ کی رسپانسبلٹیز کیا ہیں, اینڈ وہ میچورٹی کے ساتھ ہو سکے گا. ایٹ دیٹ ڈے 30 کو 31 کو اینڈ 1 جنوری تک تقریباً آپ کو وہ ڈیجا وو کانسیپٹ ہوتا ہے جس میں آپ کو وقت رپیٹ ہوتا ہوا نظر آئے گا, جس میں آپ کو خواب سچے آنے کے چانس میکسیمم ہوں گے, جس میں آپ کو اپنی پرانی یادوں کو رپیٹ ہوتے ہوئے دیکھنے کا موقع ملے گا. وہ راتوں میں ہوگا جب چاند یا مون لائٹ اویلیبل ہوگی. اینڈ مون لائٹ کو گریب کرنے کی بھی کوشش کریے. اگر آپ گھسے رہیں گے کمروں میں, گھروں میں, تو پھر ظاہری بات ہے اس کا امپیکٹ کم آئے گا. اینڈ آخری بات, ایز اے لیو اس وقت آپ کا ٹیک آف ٹائم شروع ہے. پلانٹری پوزیشن شارٹ ٹرم ہو, لانگ ٹرم ہو, مائنڈ اسکل سے ہو, ریسورسز سے ہو, فزیکل اسٹرینتھ سے ہو, پلاننگ سے ہو, تھنکنگ سے ہو, ریلیشن سے ہو, لو سے ہو, ایوری تھنگ از سیٹل. اب کمپلین کی کوئی گنجائش نہیں ہے لیوز, اب پرفارم کرنے کے دن ہے. کوئی بھی لیو اس وقت اگر کمپلین کرتا ہے تو یہ اس کا انڈیویجول ایشو ہے. تمام دنیا کی سائنسز, آسٹرولوجیکل, وہ اس بات پر متفق ہیں, کہتے ہیں تھنگز آر ان یور فیور, ایونٹس آف سولر سسٹم ان یور فیور. اور پھر بھی اگر آپ شکایت کرتے ہیں تو دیٹ مینز آپ کی کہیں نہ کہیں کوئی سینسٹیوٹی ہے, کہیں نہ کہیں کوئی ڈیزیز ہے, کہیں نہ کہیں کوئی ڈیمیج ہے جو آپ کو پرابلم کر رہا ہے. اس کو جرنلی ریزالو کرنے کے لیے آپ روبی, ایمرلڈ, ڈائمنڈ, یہ سب سٹون یوز کر سکتے ہیں. یہ آپ کے لیے فرینڈلی سٹونز ہیں. بٹ اگر آپ ان سب چیزوں کو یوز کر چکے ہیں اور پھر بھی ٹھیک نہیں ہو رہے تو پھر آپ کو اپنی پرسنل ڈائگنوسس کی طرف جانا چاہیے لیوز. اور اس کے لیے اگر ہمارے ایسٹرو جیمز کے فورم پر آپ اپنی برتھ کیلکولیشنز کروانا چاہتے ہیں تو یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں, آپ ان پر رابطہ کر کے اپنی برتھ کیلکولیشنز کروا سکتے ہیں. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے لیوز, ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. اگر وہاں ڈائگنوسس میں کوئی انڈیویجول سیویئر ایشو نظر آتا ہے تو اس کو ریپیئر کرنے کے لیے ایکسٹرا ریمیڈیز, ایکسٹرا اسپرچول ایکٹیویٹیز لائک سورہ شام, سورہ یاسین, وہ آپ کو میسر آ جائے گی اور آپ اس سے ریکور ہو سکیں گے. اور اس وقت ریکور ہونا زیادہ ضروری بھی ہے لیوز, تاکہ گولڈن سیزن ویسٹ نہ ہو. آپ 30 سال بعد اتنے طاقتور پوزیشن کو جج کر رہے ہیں اور یہ اتنے طاقتور پوزیشن کو انجوائے کر رہے ہیں. اینڈ ججمنٹس کی ضرورت ہے تاکہ جلد از جلد اپنی پازیٹیوٹیز, اپنی اسکلز, اپنے ریوارڈز کو گریب کریں اور اگلے فیوچر کو سیکیور کریں. کمنگ جو ڈیز ہیں اس کو آپ سیکیور کریں. وائٹ کلر از لکی کلر, سنڈے از دا لکی ڈے, 1 از دا لکی ڈیجٹ, آپ کے لیے یہ لکی رہیں گے. ان کو بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. دیٹس آل فار دس ویک. ہوپفلی آپ کو یہ ویڈیو سن کے کچھ نالج ملی ہوگی لیوز. اگر یہ میری ایفرٹس, میری ٹیم کی یہ کوششیں آپ کو پسند آتی ہوں, میں پورے 2020 میں یہ بڑے ہی اعلانیہ انداز سے آپ کے سامنے یہ کہتا آیا ہوں کہ آپ کی دعائیں نہ صرف میرے لیے اس دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. امید کرتا ہوں آپ میرے لیے اور میری ٹیم کے لیے دعا ضرور کریں گے. میں نے اپنے ٹپیکل انداز میں پلانٹری پوزیشن, ایونٹس آپ کے سامنے رکھ دیے. پھر بھی اگر کوئی چیز ایسی جو آپ مزید سننا چاہتے ہوں یا ریسرچز چاہتے ہوں اس پر, یا پروفیشنل اوپینین چاہتے ہوں, تو کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا. میں اگلی ویڈیوز میں کوشش کروں گا 2021 کے ویکلی ویڈیوز کو ایک نئے انداز سے پیش کرنے کی. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد.